सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ की मुलाकात। वजीर आजम सदर मुमलिकत से मिलने अफगान सदर आए। मुलाकात में सियासी, मुआशी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल, दहशत गर्दी के खिलाफ इकदाम पर भी गुफ्तगू। वजीर आजम ने सदर को मईशत की बेहतरी के लिए हुकूमती इकदाम से आगाह किया। दोनों रहनुमाओं का मुल्क की इस्तेहकाम, तरक्की और खुशहाली के लिए मिलकर काम करने के अज़्म का इआदा। मुलाकात में वफाकी वज़ीर ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, आजम नज़ीर तारण, मोहसिन नकवी और राना सनाउल्लाह ने भी शिरकत की। इंडोनेशिया के वजीर दिफा की सरबराही में वफ्द का GHQ का दौरा। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात। बाहमी दिफाई ताउन, इलाकाई सिक्योरिटी और फौजी राब्तों पर बातचीत। वफूद की सतह पर बातचीत में बाहमी ताउन को वुसअत देने पर इत्तेफाक। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए बाहमी ताउन जरूरी है। इंडोनेशिया के वजीर दिफा ने इंसदादे दहशतगर्दी में पाक फौज की कामयाबियों को सराहा। और वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब से ताजिर तंजीमों की मुलाकात। नुमाइंदों ने खदशात, तहफ़्फ़ुज़ात और तजावीज़ से आगाह कर दिया। वजीर खजाना ने कारोबारी बरादरी को मुकम्मल ताउन और शफाफियत की यकीन दहानी कराई। मुलाकात में सेक्शन 37 से और दीगर मुतालिका मामलात पर गुफ्तगू। इजलास में मुआविन खुसूसी हारून अख्तर की सरबराही में कमेटी कायम करने का फैसला। कमेटी 1 माह में काबिल अमल हल पेश करेगी। सदर लाहौर चैम्बर अबू ज़र शाह ने कहा, हुकूमत ने 37 कानून 1 माह के लिए मौखर न किया तो हड़ताल करेंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने अली अमीन गंडापुर के 90 दिन में आर या पार के बयान को मामूल का हिस्सा करार दिया। कहा, सियासत में बड़ा दिल रखना पड़ता है। अली अमीन गंडापुर को बानी PTI की हिमायत हासिल है। बहुत से लोग उन्हें पसंद नहीं करते, लेकिन पार्टियां लोगों और दूसरों की पसंद नापसंद पर नहीं चलती। तर्जुमान वजीर आला ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत में अरकान असेंबली मुत्तहिद हैं। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ प्रोपेगेंडा सियासी नाकामी का नतीजा है। पार्टी में कोई इंतशार नहीं, तमाम अरकान वफादार और क़यादत के साथ खड़े हैं। वजीर आला के फिल्मी डायलॉग संजीदा नहीं लेते। 90 दिन से एक डिक्टेटर के 90 दिन की बू आ रही है। देखते हैं 90 दिन में क्या करते हैं। गवर्नर फैसल करीम कुंडी का कहना है, अरकान की तादाद पूरी हुई तो अदम एतमाद लेकर आएंगे। अभी सेनेट इलेक्शन में रिहर्सल करने जा रहे हैं। तमाम ऑपोजिशन मुल्क मिलकर सेनेट इलेक्शन लड़ेगी। हमारा जमहूरी हक बनता है। इलेक्शन कमीशन ने KP असेंबली की मखसूस नशिस्तों का फैसला जारी कर दिया। KP में नून लीग और JUI को 9 नशिस्तें मिल गईं। PP को 5, PTI और ANP को 1 नशिस्त मिली। अकलियती नशिस्त पर JUI और नून लीग में टॉस होगा। गवर्नर सेक्रेटरीट का वजीर आला सेक्रेटरीट को खत। कहा, इलेक्शन कमीशन की हिदायत की रोशनी में जल्द अज जल्द असेंबली इजलास बुलाने का मुतालबा। मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अरकान की हलफ बर्दारी यकीनी बनाई जाए। बानी ने कहा है, उन पर जेल में सख्तियां की जा रही हैं। अलीमा खान का दावा। अडियाला जेल में मुलाकात के बाद बानी PTI की बहन ने कहा, बानी ने पैगाम दिया है, पार्टी जाती इख्तलाफात खत्म करके सिर्फ तहरीक पर तवज्जो दे। हम जेल में सख्तियां काट रहे हैं, लोगों को जाती रंजिशों की पड़ी है। बानी ने हिदायत की है, तहरीक 5 अगस्त को पीक पर होनी चाहिए। अलीमा खानम ने कहा, 90 दिन का इसलिए कहा गया कि अरकान फैसला करेंगे सियासत में रहना है या नहीं। सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल ने PTI की जानिब से फैलाई जाने वाली खबरों की तरदीद कर दी। कहा, बानी PTI को जेल में B क्लास सहूलतें मुयस्सर हैं। 7 सेल्स पर मुश्तमिल कॉम्प्लेक्स में रखा गया है। चहलकदमी के लिए खुला सहन, एक्सरसाइज के लिए साइकिल मौजूद है। उन्हें एक बावर्ची फराहम किया गया है। LED, अखबार और किताबें मुयस्सर हैं। बानी ने कैद के दौरान 431 मरतबा ट्विटर से ट्वीट भी कराए। वो 10 बैनुल अक़वामी मीडिया चैनल से भी बात कर चुके हैं। डॉक्टर दिन में 3 मरतबा मुआयना करते हैं। बानी PTI मुकम्मल तौर पर सेहतमंद है। PTI की जानिब से फैलाई जाने वाली खबरों में कोई सदाकत नहीं। PTI ने तहरीक के लिए 5 अगस्त की तारीख का इंतखाब क्यों किया, इसके पीछे एजेंडा है। 5 अगस्त को भारत ने मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म कर दी थी। PTI किसी और दिन का इंतखाब भी कर सकती थी।
वजीर आजम के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान का कहना है कि आलिया हमजा कुछ कहती हैं, सलमान अकरम राजा कुछ बयान देते हैं। लग रहा है पीटीआई के अंदर ही तहरीकें चल पड़ी हैं। शर्जील मेमन का कहना है केपी में आलिया मीन गंडापुर खुद ऑपोजिशन, जलाओ घेराव की सियासत करने की इजाजत नहीं मिल सकती। बानी पीटीआई के बच्चे पाकिस्तान आकर सियासत करना चाहें तो जरूर करें, एक बाप को अपने बच्चों से मिलने का पूरा इख्तियार है। आलिया हमजा ने अच्छे इवेंट को बेवकूफाना ट्वीट से मुतनाज़े बनाया। सलमान अकरम राजा पार्टी रहनुमा आलिया हमजा पर बरहम, कार्रवाई का इंदिया दे दिया। कहा आलिया हमजा को पार्टी से निकाला नहीं जाएगा, लेकिन ऐसा रवैया रहा तो कार्रवाई करेंगे। ये अमल किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्हें जिस काम के लिए मुकर्रर किया गया वो करें। उन्हें पंजाब में पार्टी मुतहर्रिक करने के लिए मुकर्रर किया गया, ट्वीट के लिए नहीं। जारहियत को पॉलिसी के तौर पर इस्तेमाल करने पर तशवीश है। भारत के इल्जामात की वजह से दो एटमी ताकतें आमने सामने हुई। पाकिस्तान ने जिम्मेदाराना रवैया इख्तियार किया। पाकिस्तान तमाम हमसायों से पुरअमन ताल्लुकात चाहता है। दहशतगर्दी इंसानियत और पूरी दुनिया के लिए खतरा है। जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए तनाज़ात का पुरअमन हल जरूरी है। वजीर खारजा इसहाक डार का SCO वज़राए खारजा इजलास से खिताब। कहा इसराइल और अमरीका के ईरान पर गैर कानूनी हमलों की मजम्मत करते हैं। इसराइल की ईरान के खिलाफ गैर कानूनी जारहियत नाकाबिल कबूल है। इसराइली हमलों से गजा में तारीख का संगीन इंसानी बहरान सामने आया। इसहाक डार की रूसी और ईरानी हम मनसब से मुलाकातें। पाकिस्तान और रूस का तिजारत, तवानाई, ज़राअत और दिफा में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। अब्बास इराक़ची से खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। पायदार अमन के लिए बातचीत और सिफारतकारी पर जोर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तौहीन मजहब के मुकदमात की तहकीकात के लिए वफाकी हुकूमत को कमीशन तश्कील देने का हुक्म दे दिया। जस्टिस सरदार एजाज इसाक ने रिमार्क्स दिए, हुकूमत 30 दिन में कमीशन तश्कील दे, 4 माह में तौहीन मजहब के मुकदमात की कार्रवाई मुकम्मल करे। कमीशन को अगर मजीद वक्त चाहिए हो तो अदालत से रुजू कर सकता है। फाजिल जज हुक्म लिखवाने लगे तो एक वकील ने मुदाखलत की, जिस पर जस्टिस सरदार एजाज ने सख्त बरहमी का इजहार किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस केस की 42 समातें हुई। कराची की होलसेल मार्केट से चीनी गायब। हुकूमत ने चीनी के नर्ख मुकर्रर किए तो शुगर मिल मालिकान ने चीनी की सप्लाई बंद कर दी। होलसेल डीलर्स कहते हैं हुकूमत ने एक्स मिल रेट 165 मुकर्रर किया, जिसके बाद से सिंध और पंजाब की शुगर मिलों ने चीनी की सप्लाई ही बंद कर दी। एक हफ्ते से चीनी नहीं मिल रही, कीमतें बढ़ रही हैं। IMF ने चीनी की दरामद पर टैक्स छूट और सब्सिडी मुआहदे की खुली खिलाफ वर्जी करार दे दी। पाकिस्तान का फूड इमरजेंसी का मौक़िफ़ भी मुस्तरद। दरामदी चीनी पर सब्सिडी न देने, टैक्स छूट खत्म करने का मुतालबा। कहा ऐसे इक़दामात से $7 अरब कर्ज प्रोग्राम मुतासिर हो सकता है। हुकूमत ने टैक्स छूट वापस लेने पर गौर शुरू कर दिया। चीनी दरामद करने का फैसला मुकम्मल तौर पर खत्म किए जाने का भी इम्कान। शुगर मिल्स एसोसिएशन का कहना है पाकिस्तान में 25 नवंबर तक की चीनी मौजूद है। हर माह 5,30,000 टन चीनी फराहम कर सकते हैं। मुल्क के हर फैसले के जिम्मेदार वजीर आजम होते हैं। चीनी बरामद का फैसला जिसने भी कराया, वजीर आजम बरी जिम्मा नहीं हो सकते। साबिक वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल की दी रिपोर्टर्स में गुफ्तगू। बोले हुकूमत ने कहा था कीमत 160 रुपए से बढ़ी तो एक्सपोर्ट रोक देंगे, लेकिन ऐसा नहीं किया। सबको पता था चीनी की मकामी कीमत बढ़ेगी। चीनी की कीमत 200 रुपए तक पहुंच गई तो कहा जा रहा है इंपोर्ट करेंगे। हुकूमत ने ये सब सिर्फ चीनी वालों को खुश करने के लिए किया है। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की मुल्की मईशत, इस्लाहाती एजेंडे और इस्तेहकाम की जानिब पेशरफ्त पर मूडीज को तफसीली ब्रीफिंग। कहा 2 ट्रिलियन इजाफी महसूलात हुकूमत की खुद मुख्तार कोशिशों का नतीजा है। आइंदा 2 बरस में टैक्स टू GDP शरह 13 से 13.5% तक ले जाने का हदफ है।
امید ہے ریٹنگ ایجنسیاں مثبت پیش رفت کو تسلیم کریں گی، جس سے پاکستان کو عالمی مالیاتی منڈیوں تک مزید رسائی حاصل ہوگی۔ ورچوئل اجلاس میں وزیر خزانہ نے معیشت میں بہتری کے ٹھوس شواہد بھی پیش کیے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی برقرار، 100 انڈیکس نے پہلی بار 1,37,000 کی حد عبور کر لی۔ دوران کاروبار انڈیکس میں 1225 پوائنٹس تک کا اضافہ دیکھا گیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کی اپوزیشن کے معطل ارکان کے خلاف مزید کارروائیاں نہ کرنے کی ہدایت۔ 10 معطل ارکان سے توڑ پھوڑ کے الزام میں جرمانے کی وصولی بھی روک دی۔ تنخواہوں سے کٹوتی نہیں کی جا رہی۔ 9 چیئرمینز کو ہٹانے کی تحریک بھی روک دی گئی۔ حکومتی ارکان کی تحریک عدم اعتماد کے ذریعے اپوزیشن کے 4 چیئرمینز کو ہٹایا جا چکا ہے۔ مصور کاکڑ کے اغوا اور قتل میں ملوث گینگ کی نشاندہی ہو گئی۔ سریاب کے علاقے سے دہشت گرد اشرف کو گرفتار کر لیا گیا۔ ڈی آئی جی سی ٹی ڈی کی پریس کانفرنس بتایا دہشت گرد بھوسا منڈی میں مقیم تھے۔ مالکان کو بھی گرفتار کر لیا۔ پولیس نے دہشت گردوں کے زیر استعمال گاڑی تحویل میں لے لی جو افغانستان سے لائی گئی۔ نادرا اہلکاروں کی ملی بھگت سے بھی فیملی ٹری میں غلط لوگ شامل ہوئے۔ وزیر مملکت طلال چودھری کا سینٹ اجلاس میں اظہار خیال، کہا غیر ملکیوں کو پاکستانی شہریت دے کر پاسپورٹ جاری کیے گئے۔ سعودی عرب میں 5,000 افراد پکڑے گئے۔ نادرا اہلکاروں کے خلاف ایف آئی آرز اور محکمانہ کارروائیاں کی گئیں۔ سینٹ اجلاس سے صحافیوں کا واک آؤٹ۔ RIUJ کا کہنا ہے صدر طارق علی ویک پر پولیس کا تشدد انتہائی سنگین معاملہ ہے۔ سینیٹر عرفان صدیقی اور دیگر کے منانے پر صحافی واپس آ گئے۔ سی پیک کا ہب سکھر ہوگا۔ ستمبر میں سکھر حیدرآباد موٹر وے پر کام شروع ہو جائے گا۔ PP رہنما خورشید شاہ کا بڑا اعلان، کہا نواز شریف کو کہا تھا کہ موٹر وے ہمیشہ پورٹ سے شروع ہوتا ہے، ہمارے ہاں پورٹ کو چھوڑ کر باقی جگہوں پر موٹر وے بنائے گئے۔ اسلامی بینک کے تعاون سے سکھر حیدرآباد موٹر وے کی تعمیر شروع ہوگی۔ سکھر حیدرآباد موٹر وے کی منظوری پر وزیر اعظم کا شکر گزار ہوں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے اسپیکر پنجاب اسمبلی کی ملاقات۔ ملک احمد خان نے مونسون کے دوران مؤثر حکومتی اقدامات کو سراہا۔ مہنگائی، تجاوزات اور قبضہ مافیا کے سدباب کے لیے پیرا فورس کے قیام پر خراج تحسین پیش کیا۔ مریم نواز نے کہا پنجاب کے ہر فرد کی فلاح میری ترجیح ہے، عوام کی بنیادی سہولتوں تک رسائی نصب العین ہے۔ بغیر مناسب مہلت دیے FBI کا ریکوری نوٹس غیر قانونی قرار۔ سپریم کورٹ نے تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ FBI کی انٹرا کورٹ اپیلیں خارج۔ نجی کمپنی کے خلاف 2 ارب 92 کروڑ روپے کا انکم ٹیکس ریکوری نوٹس معطل کر دیا۔ دوسری نجی کمپنی پر 1 ارب 88 کروڑ روپے ود ہولڈنگ ٹیکس وصولی کی کارروائی بھی کالعدم قرار۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے ملاقات۔ جنگ میں عظیم فتح پر مبارکباد دی۔ ایرانی صدر کا کہنا تھا پاکستان نے جس طرح ساتھ دیا وہ کبھی نہیں بھول سکتے۔ محسن نقوی کی سپریم لیڈر علی خامنائی کے مشیر اعلیٰ ڈاکٹر علی اکبر ولایتی سے بھی ملاقات۔ سیاسی اور عسکری قیادت کی جانب سے ایرانی سپریم لیڈر کے لیے نئے خواہشات کا اظہار کیا۔ وزیر داخلہ مشہد پہنچے۔ صوبہ خراسان کے گورنر جنرل غلام یاسین نے خیر مقدم کیا۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت برقرار، 24 گھنٹے میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 78 ہو گئی، درجنوں زخمی۔ غزہ میں امدادی مرکز پر اسرائیلی فورسز نے فائر کھول دیے، فلسطینیوں نے لیٹ کر جان بچائی۔ 1 ماہ میں اب تک امدادی مراکز پر اسرائیلی حملوں میں 800 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے۔ غزہ میں 3 صہیونی فوجی مارے گئے۔ اقوام متحدہ کی 8 ایجنسیوں نے غزہ میں امدادی کارروائیاں بند کر دی ہیں۔ اقوام متحدہ سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوترس نے 2 ریاستی حل کے لیے کانفرنس بلانے کا اعلان کر دیا۔ کہا غزہ مسئلے کا حل 2 ریاستوں کے قیام میں ہے۔
امریکی صدر نے روس کو یوکرین سے جنگ بند کرنے کے لیے 50 دن کی مہلت دے دی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا روس نے 50 دن میں امن قائم نہ کیا تو اس پر اضافی 100 فیصد ٹیریفائڈ کریں گے۔ روسی حکام کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کے الٹیمیٹم کی کوئی پرواہ نہیں۔ امریکہ سے تجارتی مذاکرات کامیاب نہیں ہوئے تو 84 ارب ڈالر کی امریکی سامان پر ٹیکس لگائیں۔ یورپی یونین نے امریکہ پر جوابی ٹیرف لگانے کی تیاری کر لی۔ یورپی یونین کے تجارتی سربراہ نے کہا 1 اگست تک امریکہ سے تجارتی معاہدہ نہ ہونے کی صورت میں اس فہرست پر عمل کریں گے۔ ہاکی ایشیا کپ کے لیے ٹیم بھارت بھیجنے کا فیصلہ حکومت کرے گی۔ وزیر اعظم نے نیوٹرل وینیو کے مطالبے کا کہا تو کریں گے۔ سیکرٹری جنرل پی ایچ ایف رانا مجاہد کی لاہور میں پریس کانفرنس، کہا حکومت جیسا کہے گی منوان تسلیم کریں گے۔ ہماری ہاکی کی پوزیشن کافی بہتر ہوئی ہے، کچھ عرصہ قبل ایشیا میں بھی 5ویں نمبر پر چلے گئے تھے۔ پاکستانی کرکٹ ٹیم آج رات بنگلہ دیش روانہ ہوگی۔ قومی ٹیم کا 6 روزہ کیمپ گزشتہ روز ختم ہوا۔ اسکواڈ میں شامل تمام کھلاڑیوں نے بھرپور ٹریننگ کی۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان T20 میچز 20، 22 اور 24 جولائی کو کھیلے جائیں گے۔ لارڈز ٹیسٹ میں ناکامی سے بھارت کی پاکستان کے خلاف شکست کا زخم تازہ۔ 26 سال پہلے چنئی میں پاکستان نے اسی انداز میں بھارت کے دانت کھٹے کیے تھے۔ لارڈز میں سراج جس طرح آؤٹ ہوئے اسی انداز میں ثقلین مشتاق نے سری ناتھ کو بول کیا تھا۔ اتفاق یہ ہوا دونوں موقعوں پر گیند بیٹ کو چھونے کے بعد وکٹوں سے جا ٹکرائی۔ سوشل میڈیا پر فینس دونوں ٹیسٹ کی آخری وکٹ شیئر کر کے بھارت کو ٹرول کر رہے ہیں۔ اور لاس اینجلس اولمپکس 2028 میں کرکٹ کے مقابلوں کی تاریخوں کا اعلان۔ تمام میچ فیئر گراؤنڈ اسٹیڈیم میں 12 سے 29 جولائی تک کھیلے جائیں گے۔ مرد و خواتین کے 6 ٹیمیں حصہ لیں گی۔ میڈل کی جنگ T20 فارمیٹ میں لڑی جائے گی۔ اولمپکس میں 128 سال بعد کرکٹ کی واپسی ہو رہی ہے۔ ٹیموں کی شرکت کا فیصلہ ممکنہ طور پر رینکنگ کی بنیاد پر ہوگا۔